वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे साइफर केस के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और शाह महमूद कुरैशी साहब सीनियर लीडर जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन दोनों के ख़िलाफ़ चल रहा है। 21 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ये ट्रायल हो रहा था स्पेशल कोर्ट में, इसको गैर कानूनी करार दे दिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। उन्होंने कहा था कि ये ऑब्वियसली चैलेंज किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उन्होंने जज की तैनाती को भी और ट्रायल को भी चैलेंज किया था। फ़ैसला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से आया तो उन्होंने यही कहा कि ये एक ओपन ट्रायल होना चाहिए और अभी तक जिस तरह ट्रायल हुआ वो सही नहीं हुआ और इसको दोबारा से होना चाहिए। और इसके बाद जो खसूसी अदालत है वहाँ ये भी कहा गया कि 28 नवंबर यानी कि आज इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को कोर्ट में पेश करना चाहिए जो फेडरल जुडिशल कॉम्प्लेक्स में है। बहुत नज़रें लगी हुई थी आज के दिन जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर, मगर वहाँ ना तहरीक इंसाफ के चेयरमैन पेश हुए और ना ही शाह महमूद कुरैशी साहब को अडियाला जेल से वहाँ पेश किया गया। जो जेल हुक्काम हैं उन्होंने ये कहा कि सिक्योरिटी का थ्रेट है बहुत पीटीआई चेयरमैन को, इसलिए ये ख़तरा मोल नहीं लिया जा सकता कि उनको जुडिशल कॉम्प्लेक्स लाया जाए। इमरान खान साहब की जो वकील हैं सलमान सफ्दर साहब, उन्होंने कहा कि ये जिम्मेदारी थी जेल हुक्काम की और उन्होंने ये भी सवाल उठाया कि क्या वो जो है जेल में महफूज नहीं है या रस्ते में कोई ख़तरा है, तफसीलात फराहम की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये अभी कोई क्लैरिटी अब इसकी वजह से नहीं है कि ये केस कैसे चलना है। और उन्होंने ये भी पूछा कि इतनी जल्दी क्यों है, क्यों चाहते हैं कि 5 हफ्तों में इसको मुकम्मल किया जाए सारे प्रोसेस को। शाह महमूद कुरैशी साहब के भी जो लॉयर है वो भी बोले, उन्होंने भी कहा कि ज़रूरी है पेश करना अदालत में मुलजिम को। और इस तरह की गुफ्तगू हुई। जज साहब ने एक ये माना वहाँ कि अवाम को रसाई होनी चाहिए, मीडिया को भी अदालत तक रसाई होनी चाहिए। और फिर उन्होंने ये फ़ैसला दिया कि ये ट्रायल जो है ये जेल में ही होए बट ओपन ट्रायल हो। वहाँ जो रिश्तेदार हैं उनका नंबर उन्होंने तयन किया कि उनको ज़रूर एक्सेस देना चाहिए और साथ में मीडिया भी अगर वहाँ जाकर इस केस को कवर करना चाहे तो उसको इजाज़त देनी चाहिए। अब ये साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आइंदा जो समाअत है वो जुमे के दिन जेल में होगी। बहुत तनकीद की जो फैमिलीज़ हैं शाह महमूद कुरैशी साहब की और इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब की जो बहन है उन्होंने कहा कि बेसिकली लगता ये है कि वो नहीं चाहते कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं वो जेल से बाहर निकलें। शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी ने भी बात की। उन्होंने कहा कि समझ से बालातर है कि उनको अदालत में क्यों नहीं पेश किया जा सकता और सिक्योरिटी के क्या खदशात हैं जब बड़े बड़े जो दहशतगर्द हैं उनके लिए सिक्योरिटी फराहम होती है और वो पेश भी किए जाते हैं अदालत में। इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जहांगीर जदून साहब, माहिर कानून हैं और हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर असद रहीम खान साहब ने, ये भी एक लॉयर हैं और माहिर कानून है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी जहांगीर जदून साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर किस तरह देख रहे हैं आज का जो जज साहब का फैसला आया है? ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं वो तो इस पर भी कुछ खदशात का इजहार कर रहे हैं, बट हाउ डू यू व्यू द होल थिंग सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया हैविंग मी ऑन योर शो। अब इसमें देखें फैसला जज साहब ने दे दिया है कि जी जेल में ट्रायल होगा, तो सबसे पहले तो ये राइट तो बनता है जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है, जो ट्रायल जज होता है, वही डिसाइड करता है कि वो कोर्ट हाउस को शिफ्ट कर रहा है फ्रॉम ऑर्डिनरी प्लेस टू ए स्पेशल प्लेस। लेट्स से कि जी जो 11 है कॉम्प्लेक्स है, इससे वो जेल में ट्रायल करना चाहता है, तो वो क्यों वहाँ पे करना चाहता है, उसको रीज़न देनी पड़ेगी। तो अब मैंने आर्डर तो पढ़ा नहीं है कि क्या रीज़न दिए कि क्यों जेल में इसका ट्रायल करना चाहते हैं। जेल ट्रायल का मतलब ये नहीं होता कि वो ओपन नहीं होगा। ओपन ट्रायल तो ये फेयर ट्रायल, ये हर शख्स का अंडर आर्टिकल 10A जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है कि वो फेयर ट्रायल हो। अब इसमें देखना ये है कि जब ट्रायल शुरू होगा तो क्या वो ओपन ट्रायल होगा एज पर लॉ, जो आपको जो CRPC की सेक्शन 352 है वो जो प्रोवाइड करती है कि ओपन ट्रायल का मतलब होता है कि एसेस टू जनरल मासेस या जनरल आम आदमी को, जनरल पीपल को उस ट्रायल तक एसेस होनी चाहिए। क्या
وہ جو کوर्ٹ کا پریمیسز ہوگا وہ کتنا بڑا ہوگا, کتنے لوگوں کو ایسیس ہوگی, کتنے میڈیا والے جا سکتے ہیں, کتنے رشتہ دار آ سکتے ہیں, کتنے وکلاء جا سکتے ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ ٹرائل شروع ہوگا ٹرائل تو اس وقت پتہ چلے گا. تو اگر وہ پی ٹی آئی کی ٹیم دیکھتی ہے کہ یہ تو اس کی اوپن کورٹ اور فیئر ٹرائل کے زمرے میں نہیں آتا, تو میرے خیال میں ڈیفینیٹلی وہ پھر دوبارہ چیلنج کر دیں گے, کیونکہ وہ کہیں گے جی کہ یہ تو جس طرح ہائی کورٹ نے پہلے ہائی کورٹ نے پروسیجرل امپروپرائٹی پہ اس کو سیٹیسفائڈ کیا کہ اس کا جو ڈیو پروسیس تھا وہ اڈاپٹ نہیں کیا گیا کہ آپ کسی کورٹ ہاؤس کو شفٹ کرنا چاہتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ. میرے خیال میں سب سے بڑا یہاں پہ اوپن مسئلہ یہی ہے کہ کورٹ کا ایشو ہے, ان کیمرہ ٹرائل تو نہیں ہو رہا. یہ تو اب جج صاحب بھی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں انٹرو میں کہ جی وہ کہتے ہیں جی فیملی کو بھی لاؤ گا. اگر پبلک مینس کے جو کلوز لوگ ہیں, دیکھیں تمام پبلک کو تو ایسیس نہیں دیا سکتی, وہ ڈیفینیٹلی کورٹ کا اس سیکشن کے اندر ہی رائٹ ہے, پرووائزو ہے کہ جج صاحب اگر سمجھے کہ جی کسی بندے کو ایکسکلوڈ کرنا ہے یا کسی شخص کو, تو وہ اس کے پاس رائٹ ہوتا ہے, وہ کر سکتا ہے, پاور ہوتی ہے, اتھارٹی ہوتی ہے, لیکن اس کے لیے اس کو ریزن دینی پڑتی ہے کہ یا کوئی سیکریسی ہے, کورٹ کا اندر جو آتا ہے وہ اتنا کم ہے کہ ہم کو سفوکیشن ہوتی ہے, فری فیل نہیں کرتے, یا کوئی اور مسئلے مسائل ہیں, یا جس طرح ہائی پروفائل کیس ہوتے ہیں اس سے کچھ سیکیورٹی کا اندر بھی ایشو ہو سکتا ہے. عام بندے کو تو ایک عمران خان تک کو ایسیس نہیں دے سکتے, ایک عام جو ہے زیادہ سیکیورٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے اسٹیٹ کی. تو یہ ایک بڑی بھی انفارچونیٹ بات ہے کہ اس میں ایک ایکیوزڈ کو جو ہے پہلے الیکشن کمیشن نے کہا ادھر لاؤ, وہ نہیں لا سکتے. ابھی کورٹ نے ہائی کورٹ کے ڈائریکشن پہ آرڈر دے دیا کہ 28 تاریخ کو جوڈیشل کمپلیکس میں لائیں گے. تو اس میں ایک تھوڑی سی میں گزارش کرتا چلوں کہ جو یہ اعلان ہوا ہے کہ 28 تاریخ کو لائیں گے, تو پی ٹی آئی والوں نے بھی بڑا شور شرابہ ڈالا ہے جی کہ ایسا استقبال ہوگا کہ یہ دنیا دیکھے گی. تو اس طرح کے دیکھیں نا, پھر آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی لائف کو تھریٹ ہے, تو خدا نخواستہ کوئی وزیر آباد جیسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے, کوئی بھی کر لیتا ہے یا کسی بھی طرح سے کرا دیا جاتا ہے, تو پھر تو ساری ذمہ داری جو ہے وہ یہ کورٹ پہ ڈال دیں گے. تو ہم تو کہہ رہے تھے جی کہ ہمارے پاس یہ رپورٹ ہے, لیکن ہم جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے پاس تو نہ کوئی ایسا سورس ہوتا ہے, نہ ایسے کوئی ذرائع ہیں کہ ہم پتہ کر سکیں کہ کسی کی لائف کو تھریٹ ہے, وہ کس طرح کا ہے. صحیح صحیح. تو وہ اگر کوئی ایجنسی اس طرح کا رپورٹ دے دیتی ہے کہ جی ان کو باہر لانے پہ تھریٹ ہے, چاہے ان کی انٹینشن جو بھی ہو, لیکن پھر وہ کورٹ کو بھی ماننا پڑتی ہے. تو کورٹ کا کام ہے بیسیکلی بالکل ٹھیک. رسپانسبلٹی جو ہے سر اگر وہ آپ پریزائڈنگ اجازت دیں تو یہاں اسد صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں. ویل کنٹینیو دا ڈسکشن. آپ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ریز کر رہے ہیں. جی اسد صاحب, آپ نے سنی جہانگیر جدون صاحب کی بات کہ ایک طرف اوپن ٹرائل کا تقاضا ہے مگر دوسری طرف سیکیورٹی کے خدشات ہیں, اور جیسے انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی ایسے اعلانات آئے کہ شاید وہ جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کو پریشانی ہوئی کہ زیادہ لوگ آ جائیں گے تو پھر کس طرح مینیج کر پائیں گے. اب سر آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, آپ ان سے اتفاق کریں گے؟ جی بہت شکریہ عارفہ صاحبہ. جدون صاحب کی جب بات سنتے ہیں تو ان سے ہم سب بینیفٹ ہی کرتے ہیں. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ کچھ کمپیٹنگ انٹرسٹ کی بات ہے. اگر ایک جانب قانونی موقف ہے تو دوسری جانب ہماری ایک بہت تلخ تاریخ ہے جس میں ہمارے جو سینئر ترین سیاسی رہنما ہیں ان کی جان نہ صرف خطرے میں رہی ہے, اس پر حملہ بھی ہوا ہے. اور چاہے شہید محترمہ ہوں, چاہے عمران خان صاحب ہوں, جدون صاحب حوالہ دے چکے ہیں جو وزیر آباد میں واقعات دیکھنے کو ملا تھا, وہ سب ہم کے سامنے ہے. لیکن اس میں اس چیز پہ تو سب متفق ہی ہوں گے کہ ریاست ان معاملوں میں جتنی زیادہ ذمہ داری سے اقدامات لے سکتی ہے وہ کم ہے, لیکن قانونی موقف بھی بہت زیادہ نمایاں ہے. یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 قانونی حوالے دیے تھے. ایک سیکشن 352 سی آر پی سی کا جس میں نمایاں طور پہ دیا ہوا ہے کہ یہ اوپن ٹرائل ہوتا ہے, اوپن کورٹ ہے, اور اس میں اگر جو جج صاحب ہیں وہ اس پر پابندی لگانا چاہتے ہیں تو وہ افراد کے متعلق پابندی لگتی ہے. اور جو دوسرا حوالہ تھا وہ لاہور ہائی کورٹ کے جو آرڈرز اینڈ رولز ہیں اس کی فہرست میں جو رول 3 ہے وہ بھی یہی کہتا ہے, بلکہ اسی سی آر پی سی کی جو شق ہے اس کو مزید واضح کرتے ہوئے وہ یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ اس میں یہ درج ہے کہ اگر آپ اس سے ہٹنا چاہتے ہیں تو آپ کو حکومت کی آپ کو منظوری چاہیے ہوتی ہے, اور وہ ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ کے ذریعے آپ کو ملتی ہے.
تو یہاں اگر آپ جو یہ نیا آرڈر آیا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جیل کے 4 کونوں میں ہی اوپن ٹرائل ہوگی، وہاں کوئی خاص پرمیشن تو مجھے تو نہیں، میں نے اس کو ایک آفٹر کرسری ریڈنگ اس میں تو جہاں بھی حکومتی پرمیشن کی بات کی گئی ہے وہ بات کی گئی ہے کہ جب وہ حاصل ہوگی تو پھر یہ کیس آگے بڑھے گا. تو یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ اگر آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر سے اس طرح ہٹ رہے ہیں تو کیا آپ نے وہ جو پرمیشن تھی وہ پہلے حاصل کی تھی، اور اس سے حاصل کرنے سے پہلے جب آپ نے یہ فیصلہ کیا تھا تو سیکیورٹی اور جو سلامتی ہے وہ بھی ریاست کی ایک ذمہ داری ہے. اور انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کا حوالہ میرے خیال سے آپ کی ابتدائیہ میں بھی اس کا کیا گیا تھا. میرے حساب سے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر اتنا زیادہ بلیک اینڈ وائٹ ہو تو اس سے زیادہ آپ کو ٹھوس وجوہات چاہیے تھے اس آرڈر سے انحراف کرنے سے پہلے. جہانگیر صاحب، آپ نے سنی اسد صاحب کی بات، وہ بھی جو یہی کہ یہ سیکیورٹی کے خدشات کے اوپر یہ ریزننگ دے دینا. اور دوسری سر وہی والی بات جو آپ نے بھی ہائی لائٹ کی تھی نا، I'd like to ask this again، کہ جیل میں آپ ٹرائل اگر کرتے ہیں اور ساتھ میں یہ بھی انسٹرکشنز ہیں کہ اوپن ٹرائل ہوگا، تو جو تھوڑا بہت ہم سب کا تجربہ ہے جیل کا، جس طرح جتنا انٹرسٹ صحافیوں کا فار ایگزامپل صرف اس کیس میں ہوگا اور وہ جس طرح اس کو اٹینڈ کرنا یا کور کرنا چاہیں گے، تو جیل انتظامیہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ان سب کو اکوموڈیٹ کرے گی؟ اور اگر نہیں اکوموڈیٹ کرے گی تو پھر ویل بی بیک ٹو اسکوائر ون. کچھ یہ ایک جس کو سر انگریزی میں کہتے ہیں نا وشس سرکل سا بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہ بالکل دیکھیں، یہ جو خدشات ہیں میرے خیال میں یہ دوبارہ اس کو چیلنج کر دیں گے پی ٹی آئی والے کہ جی اگر جیل میں ٹرائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ایک تو ریزننگ دینی پڑے گی کہ کورٹ ہاؤس جو ہے شفٹ کر رہے ہیں. تو اگر سیکیورٹی تھریٹ ہے ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کے پاس تو ایک ہی جواز بنتا ہے اس کی، تو مطلب کرسٹل کلیئر ہے، اس میں کوئی دو وجوہات نہیں ہو سکتی. تو لیکن اگر بیسیکلی بات تو یہ ہے کہ ٹرائل فیئر ہو، اور ٹرائل جب فیئر تبھی ہوگا جب آپ پی ٹی آئی والے یا دوسری کوئی پروسیکیوشن سائڈ نہیں بلکہ ایک تیسرا انڈیپینڈنٹ لیٹ سے کہ میڈیا اگر کہتے ہیں جی ان کو سب میڈیا کا تو ظاہر ہے ایسیس نہیں ہو سکتی، وہ رپورٹر کے ادھر بھی جب نیب میں ہم نے بھی ساری پروسیڈنگ دیکھی نواز شریف کے کیسوں میں بھی باقی میں جتنے بھی پولیٹیکل لوگ آتے ہیں تو ایک پاسز بنتے ہیں. اب بھی جب ابھی ٹرائل ہو رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی تو ایک دو دفعہ بندے زیادہ ہیں کورٹ کے اندر، ڈسٹربنس تھی، بلکہ کل بھی چیف جسٹس نے کہا یار اس کو تھیٹر نہ بنائیں، اس کورٹ کے رہنے دیں، کسی کی فون بج گئی. تو اس میں وہ کورٹ کے پاس اختیار ہوتے ہیں کہ وہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے وہ پاسز ایشو کرتے ہیں جی کہ اتنے بندے کو جو ہے 15 وکیل آ جائیں، یہ والے جو 10 بندے ہیں وہ میاں صاحب کے ساتھ آ جائیں یا دیکھیں آگے. تو اس طرح ظاہر ہے کورٹ اس طرح کی پروسیڈنگ کے بغیر بھی پولیٹیکل بندے کا کیس نہیں چل سکتا. اس کے لیے کوئی تھوڑی سی کنٹرولنگ کوئی مینجمنٹ لازمی کرنی پڑتی ہے، ورنہ تو آپ کو پتہ ہے نا ورکر پھر اپنے لیڈر کو ملنے کے لیے یا ہر بندہ چاہتا ہے جی میں کورٹ کے اندر چلا جاؤں، تو وہ پاسبل نہیں ہوتا مینجمنٹ کے لیے، کورٹ کے ڈیکورم کو مینٹین کرنے کے لیے. تو اگر تو ایک تھرڈ پارٹی کہتی ہے جی کہ ٹھیک ہے جیل کے اندر بھی فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، جو اس پہ کوئی کسی ڈفرینٹ وکلا کی بھی کوئی ڈفرینٹ رائے نہیں ہے کہ ٹرائل کے بارے میں کوئی بندہ ایسا نہیں کہتا جی کہ ٹرائل فیئر نہیں ہونا چاہیے. لیکن ایکچولی جب وہ ٹرائل شروع ہوگا یا یہ شروع ہونے سے پہلے چیلنج کرتے ہیں یا شروع ہونے کے بعد، تو ایکچولی جب وہ ٹرائل شروع ہوگا تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ فیئر ٹرائل کے جو لوازمات ہیں یا اس کے زمرے میں آتا ہے یہ فیئر ٹرائل ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں اگر فیئر ٹرائل نہیں بھی ہوگا نا تو اس کا بینیفٹ جو ہے ہمیشہ اکیوزڈ کو ہی ہوتا ہے. اور اس سے جو آپ کو پتہ ہے اکیوزڈ عمران خان ہے، پہلے بھی اس کو ہی بینیفٹ ہوا ہے سیٹیسفائڈ کیا. ان کی تو مطلب پروسیکیوشن کی تو نیت تھی کہ جتنا جلدی ہو سکے اس کو وائنڈ اپ کرے، لیکن نہیں ہو سکا. تو اگر دوبارہ انہوں نے کوئی لکونہ چھوڑ دیا یا دوبارہ نہیں، معاف کریے گا سر آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، یہ جو آپ عمران خان صاحب کے فائدے کی بات کریں یہ آپ سیاسی طور پہ کہہ رہے ہیں یا لیگلی؟ نہیں لیگلی دیکھیں نا، آپ پروسیکیوشن جو بھی آپ نے پروسیکیوشن کے کیسز کے اندر لکونہ ہوتا ہے اس کا بینیفٹ تو ایکیوزڈ ہی ہوتا ہے نا. ایکیوزڈ جو ہے وہ ایون سلائٹ جو ہے مائنر جو ڈاؤٹ ہوتا ہے پروسیکیوشن میں وہ ایکیوزڈ کو ملتا ہے. کرمنل کیسز میں دیکھیں نا بیہائنڈ ریزنیبل ڈاؤٹس یو وانٹ ٹو کنوکٹ اے پرسن، یو وانٹ ٹو پٹ اپ بیہائنڈ دا بار ان اے پرسن whoever he is. تو اس کے لیے آپ کو جو پروسیکیوشن کا کیس ہے وہ 100% جو ہے وہ ایک ریزنیبل پرسن کو کوئی ڈاؤٹ نہ ہو جائے اس میں کوئی لکونہ ہے، پروسیکیوشن کے کیس کے اندر کوئی ڈینٹ رہ گیا ہے. دیکھیں نا ایک بندے کی آپ لبرٹی کرٹیل کر رہے ہیں، چاہے وہ عمران خان ہو، کوئی بھی بندہ ہو، کوئی بھی ایکیوزڈ ہو، کسی پولیٹیکل پارٹی کا ایک عام بندہ ہو کو جو کرمنل جرسپروڈنس ہے اس کی تو یہی
पैरामीटर्स हैं कि वो प्रोसिक्यूशन केस बियॉन्ड रीजनेबल डाउट होगा, तो उसमें कोई बैलेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी या सिविल केस तो है नहीं है। एक बंदे को आप सजा देना चाहते हैं जिसके अंदर डेथ पेनल्टी है या लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, मैक्सिमम पनिशमेंट, तो उस केस का ट्रायल अगर आप फेयर नहीं करेंगे तो कौन मानेगा उसको? तो अदालतें पाकिस्तान की जिस तरह अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेटिसाइड किया है, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आ जाएगा, अगर ये कन्विक्ट भी करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आएगा। तो मेरे ख्याल में तो पॉलिटिकल लीडर जो भी होते हैं उनको कोई लंबी सजा का मकसद नहीं होता, तो वही होता है बस 2-4 साल दें कोई थोड़ा बहुत, तो उनको आर्जी तौर पे अड़ाएं और फिर बाद में अब आप देख लें दूसरे का ट्रायल जो है मियां नवाज शरीफ क्या हो रहा है। वो खुद ही जज साहब ऐसे क्वेश्चन उठा रहे हैं, कहते हैं जी तो नैब कोर्ट ने ये सजा सर आप गलत खुद दी ही है। कह रहे हैं कि ये सिर्फ 2-4 साल की बात है या इलेक्शन तक की बात है? नहीं नहीं, इलेक्शन तक की बात नहीं होती, वो इलेक्शन के प्रोसेस को फिर जब वो जो गवर्नमेंट बनती है उसको आगे भी चलाना होता है ना, इलेक्शन तक तो मेरे ख्याल में नहीं होगा। अच्छा असद साहब, आपने सुनी जहांगीर साहब की बात, उसमें सर पॉलिटिकल कमेंट भी आ गया, पर ऑब्वियसली सर मैं तो आपसे ये पूछना चाह रही थी कि जो बात जहांगीर जदून साहब भी और आप भी कर रहे हैं उससे जो मेरे जैसे एक इंसान को समझ आ रहा है वो तो ये है कि ये तो इतना आसान नहीं होगा फॉर दिस ट्रायल टू गो अहेड, और जैसे कि वो उनके वकील भी कह रहे थे कि 5 हफ्ते में जो करने की जल्दी है, लगता नहीं कितना आसान होगा, क्योंकि फिर एक दफ़े फिर यही जस्ट दी आइडिया कि ओपन ट्रायल कितना ओपन होना चाहिए उसके ऊपर वो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले जाएंगे और ये टेक्निकल किस्म की पिटिशंस में ही काफ़ी वक्त गुजर जाएगा। जो मेरिट है केस का उसके ऊपर आर्ग्यूमेंट्स तो पता नहीं कब होंगी। जी, सवाल आपका बहुत अच्छा है, क्योंकि ये सारा मामला सब जुडिस है तो नताइज फिर तो नहीं बात करेंगे, लेकिन जैसे अभी जहांगीर साहब बात कर रहे थे, तज़कियतुल शहूद का भी हवाला दिया, आप एविडेंशली स्टैंडर्ड्स ले लें किसी भी केस के मुतालिक, आप इस केस को मिसाल के तौर पे इस केस को आप ज़रा पार्क कर दें, इसको छोड़ दें। अगर हम सिर्फ कानूनी असूल पे ही रहें तो कोई भी केस जहां कोई वाज़े तौर पे शफाफियत देखने को नहीं मिल रही या तकनीकी तौर पे, जैसे सेक्शन 352 है CRPC का, आप कोई भी ट्रायल ले लें, वो एक तकाजा है और उस तकाजे पे जो पाबंदियां लगाई गई हैं वो अशखास को एक्सक्लूड करने की हद तक है। वो ये नहीं है कि आप उसको एक सर्कमवेंट करके कहें कि जी जेल के 4 कोनों में हम एक ओपन ट्रायल का निज़ाम कायम कर सकेंगे, क्योंकि ये बहुत ही अदना सी राय है मेरी, ये मेरे ख्याल से जो ओपन ट्रायल है उससे मुतरादिफ, उससे हटके वो उसके दायरे में नहीं आता। तो आप अगर हम ओवरऑल बस अगर देखें, असद साहब एक अगर आप इजाजत दे तो एक जरा स्टूपिड सा सवाल पूछ लूं एज अ नॉन एक्सपर्ट। आपके वैसे स्टूपिड सवाल नहीं होते लेकिन खतरनाक हमेशा होते हैं, तो नहीं सर, बड़ा ही बेवकूफाना सवाल है, क्योंकि आप लोग दोनों कह रहे थे कि ऑब्वियसली सिक्योरिटी कंसर्न्स तो बहुत जायज हैं, जेल में ट्रायल बेहतर रहेगा, तो सर उसको जेल में ट्रायल कर लें, उसकी प्रोसीडिंग्स जो हैं वो टेलीकास्ट कर दें जूम के ऊपर, या कुछ लोग देख भी पाएंगे और सिक्योरिटी भी मेंटेन रहेगी। नहीं, ये बेवकूफ़ाना सवाल तो बिल्कुल नहीं है। मैं तो कहता हूं कि जी जिस भी आपने जो भी जरिया अपनाना है, जो सेक्शन 352 CRPC का है, वो यही है कि आप ओपन ट्रायल फराहम करें। और जब आप कहते हैं कि वो ओपन ट्रायल जो है उसका दायरा जेल ही रहेगा, तो ये जो दो चीजें हैं इनके आपस में एक गैर मामूली सा एक तज़ाद पैदा हो जाता है। तो टेलीकास्ट से मैं तो समझता हूँ आरफा साहिबा उससे 2 कदम पीछे माना कि सिक्योरिटी के हवाले से ये जो मामला हैं इनको संजीदगी से लेना चाहिए, और हमारी तारीख भी है उसका जिक्र हम सब कर चुके हैं। लेकिन अगर आप एक शख्स को पॉइंट A से पॉइंट B तक मुंतकिल नहीं कर सकते, और इंसदाद दहशतगर्दी के कानून का आप हवाला दे चुकी हैं, और पहले भी मैक्सिमम सिक्योरिटी के जो प्रोटोकॉल्स हैं, अफसोस से कहना होता है इस मुल्क में पहले भी उनको फॉलो अप उन पे किया गया है और प्रोसिक्यूशन की गई है, तो इस बार शायद ये कोई ऐसा नमूना नहीं है, कोई इतना ये एक डिस्टिंक्ट इशू नहीं है। आप आम प्रोसीजर, आम कानून, CRPC का सेक्शन 352, रूल 3 ऑफ द ऑर्डर्स एंड रूल्स ऑफ द लॉ हाई कोर्ट, उसको अपनाते हुए इस चीज को इख्तिताम तक लेके चलें। इन तकनीकियों में पढ़ना मेरे ख्याल से हमारे कानूनी निज़ाम के लिए तामीरी चीज नहीं है।
बिल्कुल सही। जहांगीर जदौन साहब, सर एक ज़रा आप थोड़ा सा टेक्निकलिटी से हट के सवाल, सर बहुत से जो ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन पे बहुत से इस वक्त केसेस भी रजिस्टर हुए हैं, मुख्तलिफ ट्रायल्स चल रहे हैं, बहुत से जो लोग हैं जो इन इश्यूज़ पे ज़रा गहरी नज़र रखते हैं, उनके ख्याल में जो साइफर केस है दैट इज़ द मोस्ट सीरियस ऑफ देम ऑल। सर आप इत्तफाक करते हैं इस राय से कि जो मुख्तलिफ उनके ऊपर केसेस हैं, जो सबसे संजीदा है वो साइफर केस ही है? अभी तक तो यही नज़र आ रहा है कि जो वो संजीदा समझते हैं, जो केस चला रहे हैं, वो यही समझते हैं कि इसका ट्रायल जल्दी मुकम्मल हो जाए, और इसमें उनको मेरे ख्याल में लगता है कि कुछ अब वही बात है, सब्जेक्टिव मैटर है, इसमें हम तो प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन जो आप सर्कमस्टांसेस जो देख रहे हैं तो उसकी कोई वजह तो होती है ना। अगर आप कोई जल्दी भी ट्रायल करना चाहता है या कोई डिले भी करना चाहता है तो ऑब्वियसली रीजंस होती हैं। अब हम वकील हैं, हम अगर किसी क्लाइंट को ये मशवरा देते हैं कि वो कोई कमज़ोर केस लेके आता है तो हम कहते हैं डिले, मतलब हम तो चलो नहीं कहते, लेकिन वकील अमूमी तौर पे ये कहते हैं कि आपको डिले का फ़ायदा हो जाएगा। तो अब जब प्रोसिक्यूशन जो है वो जोर लगा रही है कि केस जल्दी डिसाइड करें, तो उनके पे बैकअप माइंड पे कुछ होगा कि केस के अंदर क्या करना चाहते हैं, तो वो अगर उन्होंने यही करना है तो फिर ऑब्वियसली साइबर केस जो है वो सबसे सीरियस लग रहा है। बिल्कुल ठीक। असद साहब यही सवाल आपसे, बट सर 1 मिनट है, वी सॉर्ट ऑफ रन आउट ऑफ टाइम है। जी यही जो मामलात हैं सारे सब जुड़े से हैं, लेकिन एक बार फिर से कहूँगा कि जब तक आप कानून के दायरे में रहते हुए अपने ही जो प्रोसीजर आप हर ट्रायल के लिए इस्तेमाल करते हैं उसको आप नहीं आगे बढ़ाएंगे उन्हीं प्रोसीजर्स के ज़रिए और उसी शफाफियत के ज़रिए, तो ये मामला इख्तिताम तक नहीं पहुँच पाएगा उस तरह से जिस तरह ये केयर टेकर रियासत समझती है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाकिस्तान की जो IMF से प्रोग्राम और मुज़ाकरात चल रहे हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान की मईशत का। ऑब्वियसली निगरान हुकूमत बहुत मेहनत कर रही है इस इशू पर, और इसी हवाले से निगरान वज़ीर आज़म, जो निगरान वज़ीर आला हैं पंजाब के और आर्मी चीफ़, वो UAE एक दौरे पे गए हैं वहाँ जो है, और वहाँ से फिर इत्तला ये आई है कि अरबों डॉलर्स के MOUs जो हैं उनके ऊपर दस्तखत हुआ है 2 ममालिक के दरमियान। और निगरान वज़ीर आज़म का जो हमने आपको वीडियो पैगाम भी सुनाया, उन्होंने कौम को मुबारकबाद दी है इस सारे मामले पर। मगर साथ साथ पाकिस्तान पे अगर नज़र दौड़ाएं तो जो मसाइल हैं माशी, वो लग नहीं रहा कि कुछ ज़्यादा संभल रहे हैं। जो प्राइवेटाइजेशन के मिनिस्टर हैं फवाद हसन फवाद साहब, उन्होंने गुज़िश्ता दिनों में एक टॉक दी जिसमें उन्होंने जिक्र किया कि PIA की प्राइवेटाइजेशन का मामला भी इतनी तेज़ी से आगे नहीं बढ़ा जिसका उनको ख्याल था। उन्होंने कहा कि जो सारे लोन्स हैं PIA के, उनको रीस्ट्रक्चर मैनेज करने के लिए 15 दिन का वक्त दिया गया था, और उसमें नए कर्ज़ों का इंतज़ाम भी करना था, मगर महीना गुजरने के बाद भी कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। साथ में उन्होंने FBR पे भी तनकीद की, और ये भी ज़िक्र किया कि IMF से जो मुज़ाकरात हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के, उस दौरान स्टेट बैंक को बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंस दे दी गई है, जिससे IMF अब डायरेक्टली बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है वो स्टेट बैंक से हासिल कर लेता है, जो हुकूमत नहीं चाहती थी कि IMF को मिले, या एटलीस्ट उनके कोर्ट्स तो इसी तरह रिपोर्ट हुए हैं। ये सहाफ़ी शहबाज राना साहब ने स्टोरी में तफसीलात फराहम की हैं, उन्होंने एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए जो की है। ये सारे मामलात जो हैं इन पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद सुलेमान, माहिर माशियात है। वेलकम टू द शो सर। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो जो ये UAE का दौरा रहा है, ऑब्वियसली बहुत अहम दौरा लग रहा है। वज़ीर आला, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ़ तीनों गए हैं, और वज़ीर आज़म की एक वीडियो पैगाम भी सामने आया। आप किस तरह देख रहे हैं सर ये विज़िट, और आपके ख़याल में ये कितनी बड़ी कामयाबी है? जी आरफा, MOU जो है ये तो माजी में भी होते रहे और बिलियंस ऑफ डॉलर्स के ही होते रहे हैं। मेरा ख्याल है जो असल चीज़ है वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन है, और असल चीज़ जो है वो फॉलो अप है। और अगर हम पिछले 5-10 सालों को देखें और आज के MOUs को देखें, तो जो एक इस वक्त
اس میں فیکٹر نظر آتا ہے وہ ہے، اور جس کا یہ لٹمس ٹیسٹ ہے وہ SIFC کا پلیٹ فارم ہے. اور ان MOU سائن ہونے کے بعد بڑا یہ ویزیبل ہو جائے گا کہ SIFC کا پلیٹ فارم جو ہے وہ کس حد تک اپنی یوٹیلیٹی جو ہے وہ پوری کر پائے گا. SIFC ایک ون ونڈو آپریشن کے طور پہ بنایا گیا ہے بین الاقوامی انویسٹرز کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، یہ دیکھنے کے لیے کہ پچھلے جو دوروں میں ادوار میں جو ہوتے تھے MOU، اس میں وفاق کا اور صوبوں کا جھگڑا پڑ جاتا تھا، صوبوں میں کہیں پہ لینڈ ریکوزیشن کا جھگڑا ہو جاتا تھا، کہیں پہ آپ ایسی شرائط جو ہیں وہ مان لیتے تھے. فار ایگزامپل ٹرکش ایک آٹو موبائل جو تھے مینوفیکچر، ان کو وہ شرطیں ساری جو کنسیشن وہ MOU میں سائن کر دی گئی، جو کہ بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ وہ جاپنیز کار میکرز کے پاس اور کسی اور کو بھی آفر نہیں کی جا سکتی وغیرہ وغیرہ. تو اس لحاظ سے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ SIFC جو ہے وہ کتنا فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، اور اگر فیسیلیٹیٹ کرتی ہے تو یقیناً یہ ایک گیم چینجر بن جائے گا. اگر خدا نخواستہ اس میں دوبارہ کوئی ہکپس آتے ہیں تو پچھلے MOUs کی طرح شاید یہ بھی سلو ہو جائے. تو لیٹس ویٹ اینڈ سی کہ کیسے انفولڈ ہوتا ہے اب اس کا امپلیمنٹیشن. اچھا ڈاکٹر صاحب، ویری کوئکلی بفور آئی موو آن، یہ بتائیے گا مطلب کہ ہاؤ مچ ٹائم ڈو وی گیو ٹو جج؟ آئی مین ہم صحافی ہیں، آپ کی طرح ایکسپرٹس نہیں ہیں، ہم اتنی باریکی سے چیز کو نہیں دیکھتے، تو ہمیں اگر ایک یہ کامیاب وینچر رہتا ہے تو اندازاً کب تک اس کی کوئی اطلاع ہمارے سامنے سالڈ آ جانی چاہیے؟ دیکھیے عمومی طور پہ جب MOU سائن ہوتے ہیں 3 مہینے 6 مہینے سال؟ جی، جب MOU سائن ہوتے ہیں تو ان کے بعد فوکل منسٹریز یا فوکل ڈپارٹمنٹس دونوں جانب سے وہ آئیڈینٹیفائی کر دیے جاتے ہیں، اور پھر وہ آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. اب اس میں چونکہ ایک SIFC بھی آ گیا جو کہ بڑا ریگولر اس کی ایپیکس کمیٹی اور ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے وہ فالو اپ لے رہے ہوں گے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنا تیزی کے ساتھ اس پہ فالو اپ ہوتا ہے، اور کیا الیکشن کے بعد بھی یہ والا سارا جو میکنزم ہے 8 فروری کے بعد وہ برقرار رہتا ہے یا اس میں تعطل آتا ہے. تو کم از کم اس کو 3-4 سر، آپ نے بھی فواد حسن فواد صاحب کی جو تقریر ہے اس کے ایکسرپٹس دیکھے ہوں گے، بہت وہ وائڈلی رپورٹ ہوا ہے آج پرنٹ میڈیا میں. 2 بہت اہم باتیں انہوں نے کی. ایک جو تاخیر ہوئی ہے PIA کی پرائیویٹائزیشن، جب وہ آئے تھے تو ہی واز ویری کانفیڈنٹ کہ ود ان ویکس اینڈ منتھس ہمیں اس پہ پروگرس نظر آئے گا. اب لگتا ہے کہ ان کو بھی اسی قسم کے چیلنجز درپیش جو ہم پہلے پولیٹیکل حکومتوں کے دیکھتے رہے کہ تھنگز ڈونٹ گو ایز فاسٹ ایز پیپل ہوپ. دیکھیے غالباً آپ ہی کے پروگرام میں میں نے یہ کہا تھا کہ PIA کی پرائیویٹائزیشن نگران حکومت کے دور میں نہیں ہو پائے گی. ابھی تو فائنینشیل ایڈوائزر اپوائنٹ ہوئے ہیں، ان کی رپورٹ آئے گی. اثاثہ جات کی تقسیم کاری کو دیکھنا ہوگا، کہاں پہ سول ایویشن کے ہیں، کہاں پہ PIA کے ہیں. PIA کے قرضوں کو دیکھنا ہوگا، ان کی ری شیڈولنگ یا ان کا کوئی ڈیٹ سٹرکچرنگ کرنا ہوگی. اس کے بعد تاکہ کوئی انویسٹر جو ہے وہ ہمیں مل رہا ہوگا. اور اس سے پہلے جو ہیومن ریسورسز ہیں ان کے ساتھ سیورنس پیکج کس طرح کا ڈیل ہوتا ہے. تو یہ کوئی بھی پرائیویٹائزیشن کی جب بھی ٹرانزیکشن ہوگی تو وہ مہینے لگ جاتے ہیں اس میں، بلکہ سالوں لگ سکتے ہیں. تو اگر اس میں کورٹ انوالو ہو جائے تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنا جلدی یہ ہو سکتا ہے. اور فواد صاحب کی اس بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ یہ ابھی فی الحال تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ 8 فروری تک یہ اس پہ کوئی پیش رفت ہو سکے. بالکل ٹھیک. اور سر انہوں نے یہ بھی ذکر کیا جو IMF کے ساتھ مذاکرات ہیں اور جو اسٹیٹ بینک کو اٹانومی دی گئی ہے، بہت لگا ایسے کہ جیسے ان کے خیال میں یہ غلط فیصلہ تھا، اور نہ صرف غلط فیصلہ تھا بلکہ شاید ایک ایسا فیصلہ تھا جو ان کے خیال میں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو بہتر نیگوسیٹ کرنا چاہیے تھا. یہاں میں ان سے اختلاف کروں گا. اس وقت دنیا میں جتنی بھی اقوام نے باؤنس بیک کیا ہے انہوں نے اسٹیٹ بینک کو انڈیپینڈنس جو ہے وہ دی ہے. یا تو آپ وہ ارجنٹین کے جو نئے پریزیڈنٹ منتخب ہوئے ہیں اس ماڈل پہ چلے جائیں کہ اسٹیٹ بینک ابالش کر دیں اور اپنی کرنسی کا نام ڈالر رکھ دیں اور ڈالرز آنے شروع ہو جائیں آپ کے پاس اور اس پہ کام چلائیں. وگرنہ اسٹیٹ بینک جو ہیں ہر جگہ پہ وہ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. سینٹرل بینک، اسٹیٹ بینک جو سینٹرل ٹریجریز ہیں، اور پاکستان میں اس کو انڈیپینڈنٹ کرنا اس لیے بھی ضروری تھا کہ اگر یہ نہ کیا جاتا تو حکومت جو ہے وہ
स्टेट बैंक से बारो करती रहती और नोट छापती रहती, जिससे कि इन्फ्लेशन और ये डेट का, डोमेस्टिक डेट का जो बर्डन है ये मजीद फैलता जाता। अब कम से कम ये है कि कमर्शियल बैंक से हुकूमत को बारो करना है। कमर्शियल बैंक से बारो करने पे ये हुकूमत प्रेशराइज नहीं कर सकती बैंक्स को कि लाजमी वो उसके लिए दें। नोट छापना का कारोबार अब बंद हो गया कि नोट छाप के आप अपने नॉन प्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर जो हैं उनको मीट करें। तो मेरे ख्याल में तो ये एक साइब फैसला था और यकीनन ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। ये अगर पहले आप IMF के प्रोग्राम देखें जो 2003 में पीपल्स पार्टी के दौर में किया गया, उसके बाद 2008 में जो था, बाद में PMLN की हुकूमत 2013 उसमें भी एक था, और ये PTI के दौर हुकूमत में जाके शर्त जो है वो कंप्लीट हुई, और आई थिंक ये इट वाज अ स्टेप टू वर्ड्स द राइट डायरेक्शन। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो कोहिस्तान में वाक़या हुआ है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे कोहिस्तान का, जहाँ से एक दफ़े फिर एक बहुत अफसोसनाक वाक़े की खबर आई है। कहा जा रहा है कि एक दफ़े फिर कुछ दो जो लड़कियां थीं उनकी तस्वीरें जो हैं वो पब्लिक हो गई, और उसके बाद वो जो दो लड़कियां थीं उनको जिरगे के हुक्म पर कत्ल करने का फ़ैसला किया गया। उसके बाद एक जो लड़की थी उसका कत्ल भी हो गया है, दूसरी जो है वो उसको पुलिस के एक्शन ने बचा लिया है। जो लड़की कत्ल हुई है उसका जो केस है वो पुलिस ने अपनी मुद्दत में कत्ल का पर्चा दर्ज किया है। वालिद को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है, जबकि चचा भी कहा जा रहा है कि इल्ज़ाम उन पर भी है मगर वो फ़रार हैं। ये जो मामला है तस्वीरों का, इस पे पुलिस ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें ये कहा गया है कि फ़ेसबुक पर ये तस्वीरें जो थीं ये सामने आई। जो दो लड़के थे उन्होंने ये तस्वीरें फ़ोटोशॉप करके अपनी तस्वीरों के साथ उनको एक तस्वीर बनाई और उसको फ़ेसबुक पर शेयर किया, जिसके बाद ये रिएक्शन देखने में आया है। ये इस तरह का पहला वाक़या नहीं है। इससे पहले 2012 में भी कोहिस्तान में ही इस तरह एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें भी कुछ जो बच्चियां थीं वो शायद किसी शादी की वीडियो थी, उसमें भी लड़के थे, और उसके बाद ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उन लड़कियों को कत्ल कर दिया गया है, जिसकी तरफ से ये दावा किया गया था, जिस लड़की की तरफ से सिंस देन वो और उसके जो भाई हैं उन सबको कत्ल कर दिया गया है। सारे वाक़े पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद अहमद खान साहब, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ खैबर पख्तूनख्वा। वेलकम टू द शो सर। जी निसार साहब, बताएं ये क्या तफसीलात हैं आपके पास इस वाक़े की? इस तरह जी कि ये एक वीडियो है जो वीडियो जो है क्रॉप करके बनाई गई थी। इसमें भी वीडियो में भी कोई जो मूविंग वीडियो नहीं है, इसमें कुछ तस्वीर थी जिसमें दो लड़कियां हैं। वहाँ पे मुकामी कोलई पालिस का एक इलाका है बरशरियाल, वहाँ की जो दो लड़कियां थी और वहाँ के दो लड़के हैं, उनके साथ ये वीडियो जो थी एडिटेड वीडियो है, उसको गाना लगा कर बनाई गई थी। जब ये वीडियो बनाई गई है तो वहाँ के मुकामी जो रवायात हैं, जिसमें चोर की रवायत उसको कहा जाता है, उसके तहत जो है उनको एक मुकामी जिरगा ने जो है वो चोर डिक्लेयर किया था, जिसके बाद एक लड़की जो थी उसको जो है कत्ल कर दिया गया था, और दूसरी को तहम पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए उसको मुकामी जो मजिस्ट्रेट है उसकी अदालत में पेश किया, जहाँ पे उसकी वालिद और उस लड़की ने खुद ये कहा कि मेरे वालिदैन मुझे कत्ल नहीं करेंगे। तो हम इसमें जो सबसे बड़ा जो एक आंसर है वो ये है कि वीडियो जो है उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये फोटो जोड़कर जो है बनाई गई है। तो हम मकामी रवायात जो है उस जिंदगी को जो है ले बैठे हैं। अभी तक जो है FIA का साइबर क्राइम जो है उनसे आज भी हमारी बात हुई है, वो इसको एनालाइज कर रहे हैं। हाँ, ये बात है कि ये वीडियो जो है मुख्तलिफ जो तस्वीर हैं उनको जोड़ के बनाई गई है। तो हम अब जो असल बात थी जो अच्छा सर, ये बताइएगा कि वो जो बच्ची है जिसने कहा कि मेरे वालिदैन मुझे कत्ल नहीं करेंगे, क्या उसको वालिदैन के हवाले कर दिया गया है? हाँ, इस तरह है जी कि पुलिस के जब पुलिस ने देखा कि वहाँ की रवायात को पुलिस अच्छी तरह जानती है कि अब इनकी वीडियो वायरल हो गई है तो इनको कत्ल कर दिया जाएगा, न सिर्फ इन दो लड़कियों को कत्ल कर दिया जाएगा
बल्कि वो जो 2 लड़के उनमें उस वीडियो में दिखाई दे रहे हैं उनको भी कत्ल किया जाएगा। उसके बाद पुलिस ने बर्वक्त कार्रवाई करते हुए एक लड़की को तो कत्ल कर दिया गया था, उसके वालिदैन और उसके खानदान वाले एफआईआर दर्ज नहीं करवाना चाहते थे, ताम खुद पुलिस ने अपनी मदय्यत में उस एफआईआर को दर्ज किया। दूसरी लड़की जो है बर्वक्त कार्रवाई करते हुए उसके घर पे रेड किया गया और उस लड़की को बरामद किया गया और फिर उसे लाकर जो है उसको दारुल अमान भेजना चाहते थे। और उस हवाले से जब दारुल अमान भेजने के लिए एक कोर्टल फॉर्मेलिटीज जो होती है वो जज की होती है और मुकामी मजिस्ट्रेट की होती है, उससे अप्रूवल लेना जरूरी होती है, जिसके लिए उस लड़की को मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया गया। तमाम मजिस्ट्रेट के रूबरू अपने बयान में उस लड़की ने कहा कि मुझे अपने वालिदैन से कोई खतरा तो नहीं सर है। उसके बाद मैं दारुल लड़की अमान इस में नहीं वक्त जाना कहाँ चाहती। है? लड़की जो है जो लड़की घर गई है वो अपने घर गई है और गुज़िश्ता रात जो इतवार की शाम जो है उसकी मुकामी वहां पे एक बंदे के साथ शादी भी हो गई है। ये पुलिस का कहना है और इस तरह की जो बहुत तमाम वहाँ पे बहुत ये शुक्रिया डेवलपमेंट हुई। सर, आपने हम वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।